अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं अवैस अली। नाज़रीन, ये आज़ाद डिजिटल की लाइव स्ट्रीमिंग है। इस वक्त सबसे बुरी खबर भारत के लिए और सबसे ब्रेकिंग न्यूज अमेरिका से आ रही है भारत के लिए, जहां पे कल हमने आपको बताया था कि ट्रंप ने एक जो गैर रस्मी गुफ्तगू की थी एयरपोर्ट पर सहाफियों के साथ, और ट्रंप ने इस बात का इशारा दिया था कि मैं बहुत जल्द भारत पर 25% टैरिफ आयद करने वाला हूं। आज ट्रंप ने ऑफिशियली ऐलान कर दिया और भारत पर 25% टैरिफ जो है वो आयद कर दिया है, यानी कि 1 अगस्त से अमेरिका की जानिब से भारत पर 25% टैरिफ जो है वो अब आयद हो जाएगा। ट्रंप ने आज एक ट्वीट की जिसमें उन्होंने इस बात को कंफर्म कर दिया है कि अब भारत के साथ यारी दोस्ती खत्म होगी, प्यार मोहब्बत खत्म हो गया, दोस्ती अपनी जगह है, कारोबार अपनी जगह है। ट्रंप ने यहाँ पर 2-4 बातें जो है वो की हैं, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले ट्रंप ने ये कहा कि भारत के साथ दोस्ती अपनी जगह पे है, जो है वो ट्रेड डेफिसिट जो है वो भारत के साथ बहुत ज्यादा है, और साथ ही उन्होंने इस बात का भी इशारा दिया कि रशिया और यूक्रेन वॉर के दौरान जब हमने तमाम ममालिक को पाबंद किया था कि आप रशिया के साथ जो है वो तजारत खत्म कर दो क्योंकि यूक्रेन के साथ वो वॉर खत्म नहीं कर रहा, तो भारत ने इस बात को नहीं सुना और मुसलसल रशिया के साथ जो उन्होंने तेल की तजारत थी वो जारी रखी। उसके बाद जो कल मोदी जी ने 1.5 घंटा एक तकरीर की है अपनी पार्लियामेंट में, जो मानसून का जो है वो सेशन चल रहा था, वहां पर जो 1.5 घंटा उन्होंने तकरीर की, उसमें उन्होंने बार बार अमेरिका को निशाना बनाया। सबसे पहले उन्होंने इस बात का एतराफ किया कि 9 मई को जो नायब अमेरिकी सदर है वो मुझे कॉल्स करते रहे, मैंने उनकी कॉल जो है वो रिसीव नहीं की। बाद-ए-ज़ाम मैंने माजरत के साथ कॉल की और कहा कि मैं एक फौजी मीटिंग में था, मैं प्लानिंग कर रहा था। फिर उन्होंने इस बात का भी इशारा किया जब राहुल गांधी ने बार बार इस बात को जो है वो मुतालबा किया कि आप जो है अमेरिका के और खास तौर पे ट्रंप के इस बयान की वजाहत करें कि जो 10 मई को हुआ वो भारत की जानिब से सीज फायर की दरखास्त थी, उसकी वजाहत करें। और फिर जो ट्रंप ने व्हाइट हाउस में बयान दिया कि 5 त्यारे पाकिस्तान ने भारत के गिराए थे, उसमें भी वजाहत दें। उसके बाद मोदी साहब जो है वो तिलमिला जाते हैं, जज्बाती तकरीर करते हैं और सिरे से डिनाई कर देते हैं कि ट्रंप का पाक भारत जंग जो सीज फायर था उसमें कोई किरदार नहीं है। यहाँ पर मोदी जी की तकरीर खत्म होती है और दूसरी जानिब जो है वो ट्रंप जो है एयरपोर्ट पर मौजूद होते हैं, कहीं पे जा रहे होते हैं और साफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए इस बात का इशारा देते हैं कि बहुत जल्द हम भारत पर 20 से 25% जो टैरिफ हैं वो आयद करने वाले हैं। आजाद ने आपको सबसे पहले खबर दी थी कि जो है वो बहुत जल्द भारत के साथ एक और बुरी होने वाली है, उन्हें एक और जगह पर जो है वो जग हसाई का और हजीमत का सामना करना पड़ सकता है। और ये जग हसाई क्यों हो रही है, हजीमत का सामना भारत को क्यों करना पड़ रहा है या इसकी वजह क्यों पड़ी, क्योंकि ट्रंप टैरिफ तो भारत के अलावा बहुत सारे ममालिक पर आयद किया गया है। तो इसकी जो सबसे बड़ी वजह है, या जो आप ये कहें कि हजीमत क्यों उठाना पड़ी, जग हसाई क्यों हुई, तो उसकी वजह है गोदी मीडिया। आपने देखा कि पाक भारत जंग के दौरान भी गोदी मीडिया ने अजीबोगरीब से बयानात दिए, अजीबोगरीब सी बातें की। इसके साथ ही जो अमेरिका और भारत के दरमियान एक डील चल रही थी कि शायद इस्तिस्ना मिल जाए भारत को टैरिफ से, लेकिन गोदी मीडिया ने तो नाच नाच कर घुंघरू तोड़ दिए थे कि हमारी जो डील है वो बिल्कुल अमेरिका के साथ फाइनलाइज होने वाली है, हमें टैरिफ से इस्तिस्ना हासिल हो जाएगा, हमें इस्तिस्ना मिल जाएगा, हम पर टैरिफ आयद नहीं किया जाएगा। लेकिन एक जानब तो ये डील की बात करते हैं और दूसरी जानब जो है वो भारत के जो है वो मुसलसल अमेरिका और खास तौर पे ट्रंप के जो इस सीज फायर में किरदार है उसको डिनाई करता है। बार बार जो भारतीय हुकूमत है उसके जो दौरान है वो ट्रंप के सीज फायर में किरदार को डिनाई करते हैं, निगलेक्ट करते हैं और कहते हैं कि ट्रंप का इस सारी सूरत हाल में कोई लेना देना है। और दूसरी जानब जो है वो रशिया के साथ जो है उनकी ट्रेड भी जारी है। कल जो है हमने आपको खबर दी कि ट्रंप ने गैर रस्मी गुफ्तगू की और इशारा दिया कि बहुत जल्द भारत पर जो है वो टैरिफ आयद होने वाला है, और आज जो है ये खबर कंफर्म हो चुकी है। इस वक्त आलमी मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है क्योंकि ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पर इस बात को कंफर्म कर दिया है कि 1 अगस्त से भारत पर 25% टैरिफ जो है वो आयद किया जाएगा। अगर आपको मैं टैरिफ का खुलासा बयान करूं तो उसका मतलब ये होता है कि अगर कोई मुल्क अपनी चीज दूसरे मुल्क में भेजता है और दूसरा मुल्क उस पर टैरिफ जो है वो किसी परसेंटेज के तहत लगा देता है, तो उतना हिस्सा उस मुल्क को दूसरे मुल्क जहां पे वो अपनी चीज अपनी प्रोडक्ट बेचता है उसको अदा करना पड़ेगा। यानी कि अगर अमेरिका ने भारत पर 25% टैरिफ आयद किया है और भारत अपनी कोई प्रोडक्ट अमेरिका भेजता है जिसकी मालियत 1 लाख रुपया है, तो 25,000 रुपया टैरिफ यानी कि टैक्स जो है अमेरिकी हुकूमत को भारत जो है वो अदा करेगा। और इसका जो इम्प्लीमेंट है वो 1 अगस्त यानी कि सिर्फ एक दिन का वक्फा जो है दरमियान में रह गया है। 1 अगस्त से भारत अब जो है वो 25% महसूलात अदा करेगा अमेरिका को, जिसके बारे में यानी कि इनके वहम गुमान में भी नहीं था कि हमारे साथ भी ऐसा हो सकता है। लेकिन अब देखें 10 मई के बाद
اب جو ہے بھارت کو کہاں کہاں سے منہ کی نہیں کھانی پڑ رہی. سب سے پہلے میدان میں شکست ہوتی ہے, سفارتی محاذ میں شکست ہوتی ہے, عالمی رہنماؤں کے سامنے, عالمی میڈیا کے سامنے شکست ہوتی ہے, پوری دنیا کے سامنے جگ گھسائی ہوتی ہے. لوگ ان پر میمز بناتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ان کے صرف کھوکھلے دعوے ہیں. دہشت گردی جو ہے وہ پوری دنیا میں امپورٹ کرنے والا یہ واحد ملک ہے. اب کیا ہوا, بھارت کو یہ لگتا تھا کہ امریکہ کے بعد جو کچھ ہے وہ بھارت ہے, یعنی کہ نیکسٹ سپر پاور جو ہے وہ بھارت ہے. اب دنیا کو اس کی حقیقت سمجھ آ گئی ہے کہ بھارتی صرف کھوکھلے دعوے کرتے ہیں, ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اس کے بعد اب بھارت کو عالمی طور پر سفارتی تنہائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. دوستی یاری ختم ہو چکی ہے, کوئی بھی ملک ان کے ساتھ تجارت نہیں کرنا چاہتا, ان کے ہتھیار خریدنا نہیں چاہتا. آپ نے دیکھا کہ بہت ساری جو ڈیلز ہیں ان کی وہ ختم ہو چکی ہیں. ہم نے کچھ دن پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ان کی بہت بڑی جو ڈیل ہے وہ ختم ہو چکی ہے. ان کی کوئی بھی دفاعی پروڈکٹ جو ہے جن پہ ان کو ناز ہے وہ خریدنا نہیں چاہتا. اور اب کیا ہوا کہ جو ان کا سب سے بڑا یار تھا, ان کو لگتا تھا کہ امریکہ ہمارا سب سے بڑا دوست ہے, پوری دنیا پہ ٹیرف عائد کر سکتا ہے, لیکن ہمیں استثنا مل جائے گا, وہ ان کی جو ایک خام خیالی تھی وہ آج ختم ہو چکی ہے. ٹرمپ نے آفیشلی کنفرم کر دیا ہے کہ اب بھارت پر 1 اگست سے 25% ٹیرف جو ہے وہ عائد کیا جائے گا. اس ساری صورتحال پہ بات کرتے ہیں بلاول سے, گہری ریسرچ اور گہری نظر رکھتے ہیں امریکہ اور خاص طور پہ بھارت کے معاملات پہ. ان سے بات کریں. السلام علیکم. بہت شکریہ. وعلیکم السلام. بلاول, کیا ہوا ہے آج؟ سر آج وہ ہوا ہے جس کی امید تھی ہمیں بھی, اور آپ نے رات کو بریک بھی کیا ہے, لیکن انڈیا میں اس وقت صفحہ ماتم ہے کیونکہ 25% ٹیرف بہت زیادہ ٹیرف ہے, کیونکہ اربوں کی ٹریڈ ہے ان کی. امریکہ اور انڈیا کی بہت پرانی تاریخ رہی آپس میں ٹریڈ کی, لیکن جو یہ ڈیسیجن پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کیا ہے اس سے تو انڈیا کی ساری جو دعوے تھے وشو گرو کے کہ ہم وشو گرو ہیں, ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, وہ سارے خطا ہو گئے. اور ان کا وہ کہتے ہیں مٹی. مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ کل پارلیمنٹ کا جو آخری سیشن تھا, جو مودی جی نے ایک ملبہ بکھیرا تھا, ارنب گوسوامی صاحب بڑی مشکل سے اس کو سمیٹ نہیں پا رہے تھے. اب کیا ہوگا, اب وہ اپنی عوام کو خاص طور پہ بی جے پی کو کس طرح رام کریں گے؟ 10 مئی کے بعد کوئی ایسا دن بھی نہیں ہے جہاں مودی جی کے لیے مشکلات کم ہوئی ہوں. بڑھتی گئی ہیں. سفارتی محاذ ہو یا ان کا اپنا پولیٹیکل گراؤنڈ ہو, وہاں وہ نیچے گر رہے ہیں, ان کی پاپولیرٹی گر رہی ہے, عوام ان سے سوال کر رہی ہے. پہلے تو رافیل کا جواب دو. رافیل کا جواب انہوں نے 100 منٹ کی تقریر میں 1 منٹ بھی نہیں دے سکے. اس کے بعد ان پہ ٹیرف لگ گئے. ان کے بعد ان کی جو پالیسی ہے, ڈپلومیٹک پالیسی ہے, وہ بھی ساری تباہ ہو چکی ہے. وہ پاکستان کو آئسولیٹ کرنے آئے تو آئسولیٹ خود ہو گئے 10 مئی کے بعد. تو لوگ تو اب کہہ رہے ہیں کہ مودی جی آپ کیسے پرائم منسٹر ہیں. سب سے ویک پرائم منسٹر انڈیا کی تاریخ میں اگر کوئی کہا جائے گا تو مودی جی کو کہا جائے. اچھا, اب یہ بتائیں کہ ابھی جو ہے ویسے تو ہر طرف سے انہیں عالمی تنہائی کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا, یہ تو خود کو سپر پاور کہتے تھے. اب تو ان کے اپنے سگے یار نے ان پر 25% جو ہے ٹیرف عائد کر دیا ہے. اب یہ بتائیں کہ ان کی تجارت کا کیا ہوگا, ان کا ملک کیسے چلے گا؟ وہ جو کہہ رہے تھے کہ معیشت ہماری آسمان کی بلندیاں چھو رہی ہیں, اب کیا ہوگا؟ ان کے پاس صرف ایک نعرہ تھا پوری دنیا کو دکھانے کے لیے کہ ہماری بہت بڑی مارکیٹ ہے اور ہماری معاشیت بہت بڑی ہے. تو اس ڈیسیجن کے بعد ان کو صحیح دھچکا پہنچا ہے اور شدید دھچکا پہنچا ہے. اس کے بعد مشکل ہوگا ان کے لیے اپنی اکانومی کو اسٹیبل رکھنا بھی. جب وہ اپنی ٹریڈ کریں گے, اپنی پروڈکشن کر کے چیزیں بیچیں گے, اس کے بدلے انہیں ٹیرف دینا پڑے گا. تو ٹیرف بہت بڑی ان کے لیے مشکلات کھڑی کرنے والا ہے. اور انڈیا کا جو ویژن تھا وشو گرو اور یہ ساری چیزیں ان کا دباؤ ہو چکا ہے 10 مئی کے بعد. جو کسر رہتی تھی وہ ٹرمپ صاحب نے آج نکال دی. ناظرین, لیکن یہاں پر ایک اور چیز بھی آپ کو میں کلیئر کرتا جاؤں کہ یہ صرف ایک امریکہ کی جانب سے بھارت کے منہ پر ایک زوردار مکہ پڑا ہے, چپیڑے ابھی باقی ہیں. اب یہ چپیڑے کون سی؟ اگر آپ ٹرمپ کے سوشل میڈیا پر ان کا یہ جو کنفرم بیان ہے اس کو پڑھیں تو اس میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ 25% ٹیرف جو ہے وہ تو امپلیمنٹ ہو رہا ہے 1 اگست سے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک پینلٹی بھی ہے, ایک جرمانہ بھی ہے جو کہ ابھی پوری طرح سے ڈیفائن نہیں کیا گیا. وہ جرمانہ کیا ہے, کس مد میں ہے, کتنا عائد کیا جائے گا اور کس طرح وہ بھارت پے کرے گا, ابھی ٹرمپ نے یہ بھی جو ہے اس کو واضح کرنا ہے. لیکن ان کی جو آفیشیل میڈیا پہ آئی ایک چیز, اس کے مطابق 25% ٹیرف تو 1 اگست سے عائد ہو ہی رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ بھارت پر ایک جرمانہ بھی عائد کیا جائے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ بھارت جیسی ساری صورتحال میں کیسے سروائیو کرتا ہے, کس طرح بچتا ہے. اور خاص طور پہ جو اب ہمارے مودی جی ہیں جو کہہ رہے تھے کہ ہمارے بہت قریبی دوست تھے امریکہ والے, اب مجھے جو ہے پوری دنیا کی سپورٹ حاصل ہے, جو 10 مئی کے بعد دنیا ہمیں تسلیم کر رہی ہے, ہمیں سپر پاور مان رہی ہے. اب کیا ہوگا؟ اب جو ہے وہ دنیا کو لگتا ہے کہ بہت جلد مودی جو ہے وہ ڈیزائن کر کے چائے کے ڈھابے پر نظر آئیں گے. اگلا جرمانہ کیا ہوتا ہے وہ بھی آپ جلد آزاد ڈیجیٹل کی اسکرین پر دیکھیں گے.